तपेर हेकान गसित शार्टकट वजह मज कन शीन आब हालस में शीन मज ग कि इज्जत है, हमें भी इज्जत है, अगर कोई पैसा मांगेगा हम ख़त्म हो जाएंगे। सबों को देखती हूँ कि सबों के पास घर है, हमारे पास क्यों नहीं घर है। फिर मैं खुदा से कहती हूँ कि हमें जल्द से जल्द घर बना के दे दो। सोपा कर सन क्या वनो अत कित कर बेहन है ना यह रूद शीन यप लिफाफ मे गड़मत आब गड़ पतल थान तो तिमन मज आब फेड़। आवास योजना से महरूम जम्मू कश्मीर के भदरवा में एक गरीब खानदान इस ठिठुरती ठंड में अपनी जिंदगी एक टिन शेड में गुजार रहा है। घर वालों का आंखों में आंसू लेकर कहना था कि उनको अंदेशा है कि कहीं ये सर्दी उनकी जान न ले, क्योंकि हुकूमत इन्हें प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत पनाह देने में आज तक नाकाम हो चुकी है। महबूब अहमद फानी ने इल्जाम लगाया कि इसने कम से कम 10 बार मुतलका हुकाम से PMAY सहूलियात हासिल करने के लिए मदद की अपील की, ताहम उसकी वजह से इनको आज तक कोई भी फायदा नहीं निकला। हमारे नुमाइंदे कामरान खान के साथ बात करते हुए म्यूनसिपैलिटी के एग्जीक्यूटिव अफसर यूसुफुल अमर ने कहा कि इनका केस सेंट्रल गवर्नमेंट की जानिब से अप्रूव हो चुका है और नेक्स्ट वीक में इनको सैंक्शन लेटर और कुछ पैसे एडवांस में देकर इनकी मुश्किलात का अजाला किया जाएगा। तो आइए देखते हैं हमारे नुमाइंदे कामरान खान की ये रिपोर्ट। क्या नाम ये कित काल पर ये नाव शाही अस गो ये 3 वरी गई यह हालत वो पान वुचान तो शेडस मज रोजान है ना एक गार दीदी जरा कोर्मुत तड़ जरा वन मगर बे तुड़न बे शेड वह रोशी ये शेडस मज षटन है ना खुदायस सिवा कुछ बस सोन। चलो ये तुम शुक्रिया अदा कर तुम आयु तुम पुरसु अस हाल चाल सन मदद लगमत कर अल्लाह ताला दिव अवुक अजर तुम है ना आव नश क्या वनो अत कि आब तो पे ओड़े अन सोरे कह सन मजबूरी अगर अस मजबूरी आसन हेको कमर कर मगर छुन साफ किताब ये शेडस मज गुजार कर पान चुन गार दिथन गुजार कर ये वन 4-5 शुर मो हश ती सारी फैमिली ये एक पास शुर शिंगन बे पास शिंगन यह रुत लगन मा लगन रुत एक कमर शुर शिंगन अकिस कमरस शिंगो बेस कमर एकसी जाय तड़ चन पहुँचन रचन मज ये शेडस मज अस गई 3 वरी इथे कर यमे हाल मगर सोन ये बजी न कह गई दरखास्त दिम टोनस मज मगर कस बोजी न वन वन तुम हर गमच वन इत कर वन हुत कर खुदा जान क्या कर यह अल्लाह ताला राज जान कि पता नहीं हमारी किस्मत में ऐसा लिखा था आदे इथे कर है ना आव नी ब्रोट क्या वन सोपा कर सोन क्या वनो अत कित कर बेहन है ना यह रूद शीन यप लिफाफ मे गड़मत आब गड़ पतल थान तो तिमन मज आब फेड़ पे है ना मेन मकदर ऐसा इथे किस्मत ये अद हाल। चलो अगर मोदी जी बचर थोमुत गरीबन हिंद खतर मकान थमित कह अस दी चलो अस बनाओ मकान हाँ अस गो खुश हाँ योतम वन कि जोस कर जफाकशी वारा जफाकशी मे कर्म मालि कर वैरू कर कोता यह कमरस गो डिस्क प्रॉब्लम बहुत हेकान कम कर मगर तो कर यथ हालतस मज वन लुकन कम कर अत लुक तचार चलो अल्लाह ताला दिन तंदुरुस्ती जिंदगी उम्र दिन खुदा मीन क्या आयु तुम वो कैस तुम पाने वुचन क्या हालत सन यह सन मजबूरी वन कि चलो अगर गवर्नमेंट दिहे कह बनाओ 1-2 कमर बनाओ पन दपान मोदी जी बचर दिवन ताम वोत नस तक कह वो क्या पता अल्लाह ताला मा कर कह मदद अस गया भी खबर तम से अल्लाह ताला है ना कर मदद अदे हेको बनाइत 6 सासन से 2 सासन तक क्या मकान बन यम 5 तथ होत यह पलाथ दित लुकन नश कर्ज होतमुत लुकन नश होतमुत कर्ज अत दित अस पलाथ ये है ना बस मन छन लुकन ब्रोह कन गसन अगर लुक वन सेन पे मे गि हार्ट अटैक कि सांभी नहीं हमारे पास क्या कर
ہٮ۪کان أسۍ قرضہٕ تہِ چھِنہٕ ہٮ۪کان لٔگۍ مۄکلٲیِتھ ہے نا ییٚکیٛاہ دَپان ٲسِم سُہ کونٛڈ اوسُم تَتھ منٛز 3 ساس ٲسِم 2 ساس چھِ أمۍ تٔڑی ژٔٹۍ پوٚز گژھُن اَتھ منٛز کیٛاہ چھِ وۄنۍ دَپان 0 اکاوُنٛٹ چھِ کھٲلمٕتۍ چلو گژھو کھولو نہ چھُ راشن کارڈ نہ چھُ کینٛہہ دُکانَن تہِ چھُ قرضہٕ لُکَن ہُنٛد کھوٚسمُت تہِ کینٛہہ تَپٲرۍ چھِنہٕ أسۍ ہٮ۪کان گٔژھِتھ أسۍ چھِ شاٹ کٹ وجہ منٛز کِنۍ شیٖن آب حالَس منٛز چھِ شیٖنَن منٛز گژھان کیٛازِ کہِ عزت ہے ہمیں بھی عزت ہے اگر کوئی پیسہ مانگے گا ہم ختم ہو جائیں گے اگر بہٕ زیادٕ ٹٮ۪نشَن ہے مےٚ گژھِ رگ پھٹن پرٛیشَر چھُم گژھان ہاے پرٛیشَر اَتھ چھِم رگن چھُ گژھان دَک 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 سُہ کیٛاہ سونٛچان چھَس نہٕ راتَس چھِم نہ نِندرٕے یِوان راتَس چھَس آسان سونٛچان مےٚ چھَس خۄدایا کِتھ کٔرۍ کیٛاہ کَرِ اَتھ چھَس وَنان خۄدایا چلو ژٕے کٔرۍ ژٕ مدد کورِ تہِ چھِ ہرشاوٕنۍ کہِ چھےٚ نہ ہرشاوٕنۍ صُبحن چھُنہٕ بَنان کَلہٕ تَتھ وُڑُن تُلُن تیٖژ تۭر اتنی سردی ہوتی ہے ادھر تیٖژ تۭر چھِ آسان شیڈ چھُ گژھان تٔڑِتھ چھُنہ کورا یَتھ چھِ تِلہٕ کَتُر لگان کیٛاہ وَنو شُرٮ۪ن چھَس بہٕ دِوان اَتھ 9-10 بجہِ ناد مےٚ یِم چھِ شِنگِتھ یِم گژھن بٮ۪مار گژھن چلو میون چھُ سۄکھٕے وۄنۍ مےٚ چھِ اُمبر کھیٚمٕژ تہِ وۄنۍ بیٚیہِ کیٛاہ شُرے روزنم رٔتۍ تہٕ پَنُن چھُم سۄکھٕے یَتھ چھُ وۄنۍ خۄداے بہتر زانان کہِ یَتھ شیڈَس منٛز کِتھ کٔنۍ چھِ أسۍ رٲژ ژَٹان لُکھ چھِ بیٚہوان بڑٮ۪ن بڑٮ۪ن مکانن منٛز دورٮ۪ن ڈبل بِڈن دروازن تام موم جام لٲگِتھ اور بہٕ چھُس نٮ۪بر کَنہٕ یِم پوہچہِ رٲژ یِم ماینسَس منٛز چھِ وٕنکٮ۪س پَکان وٕنکٮ۪س چھُ تِلہٕ کَتُر مطلب 1 میٖٹر بۄن خۄدا کَرے رحم ییٚلہِ بہٕ یہِ ٹیٖن تٔڑان چھُ تہٕ مطلب راتَس پیوٚو مےٚ بُخارِ تھاوٕنۍ زٲلِتھ بَڑٕ مُشکِلاتُک سامنہٕ پیوٚو مےٚ ییٚتٮ۪تھ کَرُن درخاست دِژٕ ہُہ تہِ یہِ تہِ واریاہ کینٛہہ کَریو تہٕ مگر یہِ اَندیو نہٕ کانٛہہ دَپان اَتہِ چھِ دِوان ٹونَس منٛز مکان درخاست دِژٕ فایل بَنٲے پوٗرٕ اوٚنُسٕے کَتٮ۪ن پٮ۪ٹھ ہر جایہِ پٮ۪ٹھ دِژَکھ اوٚنُسٕے أنِتھ وۄنۍ تام بوزُکھ دَپان سوٗزمُت چھُ ہیوٚر چھُنہٕ وۄنۍ آمُت ہمیشہ بوز اَسہِ یِہوٚے تہٕ وۄنۍ گٔے 1.5-2 ؤری یِہوٚے بوزان ہیوٚر چھُ گوٚمُت ہیٚرِ چھُنہٕ وۄنۍ پَتہ کِنہٕ کر یِیہِ بَڑٕ بھری پریشٲنی حالہِ اوترٕ تہِ پیوٚو شیٖن أسۍ چھِ شیٖنَس منٛز شُرۍ چھِ اَندَر کَنہٕ بُخارِ چھِ دِژٕس بہٕ اوسُس بار بار تُلان یَتھ شیٖن ہَتو خۄدایا یَتھ گژھِ زیادٕ لوڈ یہِ ہیٚکہِ ؤسِتھ تہِ پٮ۪تھ مٔرِتھ تہِ ہٮ۪کو یَتھ تَل کانٛہہ یہِ چھُنہٕ ضروٗری کینٛہہ یہِ چھِ یَتھ تَل سیف یہِ سیف چھِنہٕ یَتھ تَل اَسہِ کینٛہہ یہِ چھِ لۄکچَن لۄکچَن ٹَمنَن پٮ۪ٹھ تھوٚمُت مےٚ ٹِکٲوِتھ یِم تہِ چھِ خبر کِژھ گٔنۍ گژھن ہۄژِتھ تہٕ پَتھر پیٚژھ بٔڑ بھری تنٛگی منٛز چھُس بہٕ یہِ چھُ سون خۄدا سُنٛد رسوٗل چھُ زانان کہِ أسۍ چھِ زانان کہِ یہِ راتھ کِتھ کٔنۍ چھِ أسۍ گُزاران دۄہ کِتھ کٔنۍ چھِ گُزاران یہِ چھُنہٕ ہٮ۪کان کانٛہہ پٔژھِتھ تہٕ بٔڑ بھری پریشٲنی حال چھِ بَچہِ پَنٕنۍ ہٮ۪تھ دروازے ہٮ۪تھ ٹیٖنُک شَڈ چھُ بٔنِتھ ؤنۍتو وٕنکٮ۪س نٮ۪بر کَن چھُ اِنسانَس تِلہٕ کَتُر لگان یہِ چھِ اَندَر وٕنکٮ۪ن یَتھ ٹیٖن شِشتٕروٗ کوٚرُکھ مٲشِتھ تٔمِس تہِ چھِ سُہ تہِ چھِ بٮ۪مار تٔمِس گٔیو پٔتمہِ ؤری آپریشَن تٔمِس چھُ بٔڑ بھری آپریشَن گوٚمُت پِتَس منٛز ٲسٕس پَتھرٕے تہٕ تٔمِس چھُ آپریشَن گوٚمُت تہٕ تَوٕ خٲطرٕ چھِ مطلب سۄ کۭژاہ گُزار چھِ کوتاہ کَرُن راتھ چھِ آسان سۄ بِہِتھ ہوٚتٮ۪تھ خۄدا کَرے رحم مطلب تنٛگی چھِ واریاہ تنٛگی چھِ حد نِش زیادٕ تنٛگی چھِ گٔمٕژ راتَس پیٚوان تھاوٕنۍ بُخارِ زٲلِتھ شُرٮ۪ن دیُن بار بار بِستر ہَتو یِمن منٛز زیادٕ تٔڑے زیادٕ تۭرِ سۭتۍ چھِ دُنیا مٔرِتھ تہِ ہٮ۪کو کُس چھُ خۄداے سوا کُس چھُ بوزان کٲنٛسہِ بوز نہٕ آز تام واریاہ ؤری گٔے وۄنۍ یَتھ پَتہٕ پیوٚو مےٚ تہِ تنٛگی گٔے واریاہ أسۍ چھِ کَران یِہوٚے پنٛنٮ۪ن اعلیٰ اَفسَرانَن اعلیٰ عہدے دارَن کہِ کَم سے کَم اگر کینٛژَن نفرَن چھِ مِلان 2-2 3-3 مکان اگر اَسہِ غریٖبَس تہِ دی ہا 100 خۄدا کَرِ ہا تٔمِس بَچہِ چھِ جوان کورِ چھِ شُرۍ چھِ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ بَچہِ چھِ کینٛہہ تِم چھِ اَٹَن پٮ۪ٹھ پَرِ یِم چھِ بَچہِ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ بٔڑ پریشان چھِ یِوان یَتھ منٛز چھِ واریاہ پریشٲنی لٔجمٕژ گژھان تہٕ أسۍ چھِ گورمٮ۪نٛٹَس تہٕ عہدے دارَن یِہوٚے أپیٖل کَران کہِ اگر سانہِ خٲطرٕ تہِ کانٛہہ مکان نیرِ تہٕ خۄدا واسطے کٔرۍتو سٲنۍ تہِ مدد جی میرا نام ثانیہ ہے میں 7th کلاس میں پڑھتی ہوں اور ہمیں اتنی مشکلات ہو جاتی ہے اس ٹین کے شیڈ میں کہ ہم جب بیٹھتے ہیں تو اتنی ٹھنڈ ہو جاتی ہے کہ جب اسنو فالنگ ہو رہی تھی جب برف پڑ رہی تھی تو میرے ابو جان باہر آئے کہنے لگے کہ میں دیکھتا ہوں برف بہت ساری پڑ گئی تھی تو کوئی رات کے 10 بجے ہم باہر گئے تو پاپا کو میں ٹارچ دکھا رہی تھی اور میرے پاپا برف اٹھا رہے تھے تو کہتے تھے کہ تم مجھے ٹارچ دکھاؤ ہم برف اٹھاتے ہیں تو ہم ٹارچ لگے دکھانے تو پاپا نے
बर्फ़ उठा ली। तो हम जब बैठे फिर हम अंदर आए तो हमारे दिल में एक खौफ हो गया कि कहीं ज़्यादा बर्फ़ ना पड़ जाए और हम कहीं इसी में दब कर कहीं मर ना जाए। तो जब बर्फ़ पड़ रही थी तो मम्मी कहती कुछ नहीं होगा, खुदा पे भरोसा रखो, सब ठीक होगा। हम यहाँ पे बैठते थे तो जब बर्फ़ पड़ रही होती थी पापा बाहर जाते थे, देखते थे कि कितनी बर्फ़ पड़ रही है। तो हम 4 बहनें हैं, 1 भाई है, तो हम सब यहीं पे रहते हैं और मेरे अब्बू जान और अम्मी हैं। तो और मेरी एक बुज़ुर्ग दादी हैं जो 85 साल की है, और वो यहाँ पे बैठती है। उनको तक मुश्किलात हो जाती है कि कहीं बर्फ़ ज़्यादा ना पड़ जाए और हम कहीं यहीं पे दब ना जाए। तो जो मेरी दादी अम्मा हैं उनको फिर हम कहते हैं कि कुछ नहीं, उनको कहते हैं कंबल दे देते हैं, हम सब कुछ देते हैं कि तुम यहीं पे बैठो। फिर सबों को देखती हूँ कि सबों के पास घर है, हमारे पास क्यों नहीं घर है। फिर मैं खुदा से कहती हूँ कि हमें जल्द से जल्द घर बना के दे दो कहीं से भी। ये जो पीएम मोदी साहब ने जो ये निकाला है, ये गवर्नमेंट्स की तरफ से मकान मिल रहे हैं, वो भी अगर हमें मिल जाए तो। जो वो एक इशू था महबूब अहमद का, वो केस था जो कि वो उसकी फ़ाइल जो सेंट्रल गवर्नमेंट को गई थी। खुशी की बात यह है कि वो वहाँ से सैंक्शन लेटर आ चुका है और नेक्स्ट वीक जो है हम उसको सैंक्शन लेटर दे देंगे। और जब इशू आया था मीडिया में तो उसके बाद हमने उसको प्रोसेस को एक्सपीडाइट किया और थैंकफुली वो सैंक्शन लेटर और फाइल वहाँ से आ गई है, अप्रूवल आ चुकी है और नेक्स्ट वीक हम उसको सैंक्शन लेटर दे देंगे। तो आने वाले कितने समय में जो है उनके कंस्ट्रक्शन जो है स्टार्ट होने की? हाँ डेफिनेटली। अब वो जब हम नेक्स्ट वीक उनको जो कि वो जो फाइल थी प्रोसेस में थी, नेक्स्ट वीक जब हम उनको सैंक्शन लेटर दे देंगे तो देन आफ्टर दैट दे कैन स्टार्ट देयर कंस्ट्रक्शन एनी टाइम। उसके लिए हम पहले उनको एडवांस दे देंगे क्योंकि उनकी जो हालत है वो काफ़ी खस्ता है उनकी। तो हमारी तरफ से असिस्टेंस होगी कि उनको हम एडवांस में दे देंगे और दे कैन स्टार्ट द कंस्ट्रक्शन एज सुन एज पॉसिबल। किस स्कीम के तहत उन्हें ये मकान जो है दिया जाएगा? जी ये PMAY अर्बन की तरफ से प्राइम मिनिस्टर आवास योजना में एक स्कीम है जिसको BLC कहते हैं, बेनिफिशियल लेड, उसमें हम उनको वो मकान दे रहे हैं। दिन भर की सभी खबरों के लिए सब्सक्राइब कर दीजिए हमारी ऑफिशियल चैनल को और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आप हो सके हर खबर से वाकिफ़।